अस्सलाम वालेकुम जनाब, खैरियत से हैं? ठीक हैं। आपका बहुत शुक्रिया, आप चैनल को सपोर्ट कर रहे हैं। तीन मौज़ूआत के ऊपर बात करेंगे जी। तालिबान के मुआशी मसाइल, इमरान खान पीटीआई और चाइना के पैगामात। ये तीन जो हैं, अ, जो मौज़ूआत हैं इनके ऊपर बात करेंगे। पहले आ जाते हैं तालिबान के मुआशी मसाइल। देखें, तालिबान की जो हम देखते हैं कि 15 अगस्त 2021 को एक अमेरिकन इनखला होता है अफ़गानिस्तान से, और तालिबान की शूरा बनती है, और फिर वो ये फ़ैसला करते हैं कि अब हमने हुकूमत बनानी है, चलानी है, और किस तरीके से होगी। तो इस चीज़ का उनके पास कोई खातर खा कोई तजर्बा नहीं होता। उनके पास एक ही तजर्बा होता है, लड़ाई मार कुटाई, छीन लो, खा लो, पी लो, यही तजर्बा होता है। लेकिन बहरहाल फिर वो बड़े अच्छे तरीके से हुकूमत के अंदर आए। उन्होंने जो उनके एसिड्स थे उनको इंपोर्ट किया, मीन्स उनके जो बच्चे थे उनको बुलाया, कुछ आए, कुछ वापस चले गए, कुछ बाहर से लेते रहे मामलात। कोई हमें बाकायदा एक हुकूमत का एक रवैया नज़र नहीं आया, कंट्रोल नज़र नहीं आया। मुख्तलिफ झड़पें, फिर बीच में से बहुत सारे इनके मसाइल शुरू हो गए, आपस में झगड़े शुरू हो गए। हर एक कहता था मैं ताकत में आऊँ, मैं चार चार आठ आठ शादियाँ करूँ, और इस टाइप के भी बड़े मसाइल रहे हैं, लेकिन ये छोटे पैमाने पर रहे हैं। अब भूख जो उनसी थी ना, वो ख़त्म नहीं हो रही थी। और जो इनकी वीडियोस थी कि जनाब फलाना वज़ीर आटे की बोरी लेके जा रहा है, ये और वो, और साथ साथ उनके एक टिकटॉकर लगा हुआ है जिसका उसको पता ही नहीं है, और कोई रेडी के ऊपर मदद कर रहा है, कुछ कर रहा है, हालांकि भूख से पूरा अफगानिस्तान बाँ बाँ कर रहा था। अच्छा, उसके अंदर फिर जो है लोग हाईजैक होते हैं। इंडियन प्रॉक्सीज वहाँ पे थी, और ईरानियंस थे और दीगर ममालिक के थे, वो उन लोगों को हाईजैक किया करते थे। हाईजैक मींस उनको लालच देते थे, अच्छा जाओ यहाँ पे, ये तुम पाकिस्तान में क्राइम करो और आ जाओ, कोई मसला ही नहीं है। और जो वो करते भी थे, लोग यहाँ पर आते थे मजलूम बन के और छोटी मोटी वारदातें करके चले जाते थे। कुछ बड़े पैमाने पे कर रहे थे, लेकिन था कुछ इसी तरह का ही सिलसिला। अब होता क्या है कि मामलात चलते रहते हैं। फिर ये यानी कि मुख्तसरन सारी चीज़ें आपके सामने होती रहीं। अफगानियों को पाकिस्तान से निकालने की बात होती है, और बहुत बड़ा जो था ना शोर मचता है। और अफगानियों का मसला ये हुआ है कि कोई किसी ने तंदूर खोला हुआ है, कोई रेडी लगा रहा है, कुछ कर रहा है, और उसकी फैमिली जो थी ना अफगानिस्तान में पल रही है। वो महीने का जो है ना 25-30 हज़ार 50 हज़ार अफगानिस्तान भेज देता है, उसका पूरा टब्बर पल रहा होता है। अब वो जब निकलने की बात हुई तो उनको पड़ गए पिस्सू। उन्होंने कहा यार ये तो मारे गए। तो पूरी दुनिया से मदद आना शुरू हो गई। उन्हीं के बीच में ही जो है ना क्राइम भी पल रहा होता था। उन्हीं के बीच में ही सूदखोर और हरामखोर, हर किस्म का जो है ना जो क्रिमिनल्स हैं वो सब उनके बीच में ही पल रहे होते थे। और ये फ़र्क नहीं रखते कि भाई मेहमान आया, वो एक महीना रहा है, चला गया, लाख रुपया दे गया, क्या बात है। बच्चों को तोहफा दे गया, 25 हज़ार उसको दिए, 50 हज़ार उसको दिए, 25 हज़ार उसको दिए, लाख रुपये हो गए। वो और मेहमान था, मेहमान तो अल्लाह ताला की रहमत होती है, और वो दो धमाके भी कर गया बीच में। तो वो उसको उनको परवाह नहीं होती इस चीज़ की, तो ना वो देखना पसंद करते हैं, क्योंकि इतनी रहमत बरस रही होती है। अब ये सिलसिला जो है ना बंद करने के लिए कहा कि नहीं, सब का टीन डब्बा उठाओ और वापस जाओ। फिर होते होते जो वक्त आ गया, जाफ़र एक्सप्रेस का आ गया। फिर शैतान जो था ना वो खुद खुल के सामने आ गया। उन्होंने इंडिया साहब वो खुल के सामने आ गए। उन्होंने कहा मैं पंजा आजमाई करता हूँ। उसके अंदर उनको ठुक गई। जब ठुक गई तो बाद में उन्होंने कहा कि चलो अफ़गानिस्तान चलते हैं, अफ़गानिस्तान से मज़ीद जो है ना यहाँ पे टेररिस्ट भेजते हैं, इंतशार फैलाते हैं, हर तरीके की जो है ना कार्रवाई करते हैं, हम इतने पैसे देंगे। वहाँ पर जो हुआ, पाकिस्तान का वफ्द गया, पाकिस्तान के वफ्द ने बताया, समझाया, उनकी बात समझ में आई, लेकिन उनको लालच ये भी था, कहते हैं यार इंडिया से आ रहे हैं पैसे, हमें क्या ज़रूरत है, हमारा दाल दलिया चल रहा है। फिर चाइना बीच में पड़ा। चाइना ने ये बात समझाई, उन्होंने कहा जितने वो दे रहे हैं उससे ज़्यादा हम देते हैं प्लस, और ये आप बिल्कुल इंतशार को ख़त्म करो, सी पैक का हिस्सा बनो, और ये रोड इंफ्रास्ट्रक्चर बनाओ। ये रशियन जो है ना ये भी आ रहे हैं इधर से, और तुम यहाँ पे जो है ना मजदूरियाँ करो। कौन सी तुम्हारी बहुत बड़ी आबादी है, 2.5-3 करोड़ टोटल आबादी है, इसको जो है ना एंजॉय करो, इतनी मजदूरी मिल जाएगी, ये सब कुछ हो जाएगा, ये हम बना कर देंगे। यहाँ पे ड्राई फ्रूट की काश्त और दीगर, और भेड़ बकरियाँ पालो, हम आपको एक्सपर्टीज देते हैं, हम ही खरीदेंगे, आप लंबे उसमें ना जाओ। कॉटेज इंडस्ट्री लगाओ, जो इंडस्ट्री जो आपकी सूटेबल है वो हम ख़रीदार, हम हैं, लगवाने वाले हम हैं, आप मेहनत करो। बात उनको समझ में आई। उन्होंने कहा अदरवाइज़
جتنے آپ کے گروپس ہیں نا ان میں سے کسی کو بھی سپورٹ کریں گے، ہر دوسرے دن جو ہے نا 5 7 10 بندے تمہارے مارے جا رہے ہیں، حکومت کے بھی دوسرے بھی، تمہاری حکومت ڈسٹیبل ہو جائے گی، پھر کوئی اور آئے گا، لڑائی جھگڑے جاری رہیں گے، لیکن تم فارغ ہو، تمہارا کچھ نہیں بچنا۔ ادروائز جو ہے نا تم یہ دو، پھر ان کی بات سمجھ میں آ گئی۔ تو یہ آپ کہہ لیں کہ معاشی مسائل حل کیے ہیں ان کے، اور اگر اللہ کرے جو ان کی روایت رہی ہے کہ وعدہ کرو اور اس کو توڑو، عہد کرو اور اس کو توڑو، حلف دو اور اس کو توڑو، اگر اس کے ہٹ کے یہ انہوں نے واقعی میں یہ بات کی کہ نہیں پاکستان پہ اور کسی جگہ پہ بھی کوئی دہشت گردی ایکسپورٹ نہیں کرنی، ہم نے پناہ گاہیں نہیں بننے دینی، کوئی یہاں پہ یہ جو اللہ کی رحمت جو مہمان آتے ہیں پاکستان سے دہشت گردی کر کے اور یا وہاں پہ ٹھکانے بنا لیتے ہیں، اس طریقے کا کوئی کام نہیں کرنا، تو ان کا فیوچر بہت اچھا ہے۔ ادروائز بھوک جو ہے نا وہ بڑا کچھ کرواتی ہے، خرابی بڑھتی رہے گی، ٹائم چلتا رہے گا، لیکن جو اقتدار میں ان کا جو ہے نا کھانا خراب رہے گا۔ اچھا یہ بڑا موضوع ہو گیا۔ دوسرا جو ہے نا عمران خان اور پی ٹی آئی، دیکھیں سیاست کے اندر جو ہے نا ریلیونٹ رہنا اس صورت میں ہوتا ہے کہ جب آپ اسٹیپس اچھے لے رہے ہو۔ اگر ایک پورن فلم بہت بار دیکھی جاتی ہے تو اس کا مقابلہ ایک جینین فلم سے نہیں کیا جا سکتا، وہ ایک نشہ ہوتا ہے، وہ ٹھرک ہوتی ہے۔ اسی طریقے سے یہ پی ٹی آئی ہے، یہ ایک ٹھرک ہے، یہ ایک آپ کہہ لیں کہ دھمال ہے، یہ ایک مزہ ہے۔ تو اس کے اوپر جو ہے نا یہ پوری سائنس کے تحت اس کو بنایا گیا، اور اس کے مقابلے میں دوسری جو نا فلمیں وہ باقاعدہ ایک نظریہ دیتی ہیں، ایک سوچ دیتی ہیں، یہ انتشار دیتی ہے، اس کو مارو، اس کو کٹو، اس کو لپیٹو، وہ چور ہے، وہ ڈکیت ہے، یہ سب کیا اسٹیبلشمنٹ نہیں ہے۔ اس لیے یہ توق جو ہے نا یہ رہتی دنیا تک یہ اسٹیبلشمنٹ کے گلے میں ہی رہے گا، اس کو سے جتنے مرضی ہاتھ دھوتے رہیں، 9 مئی کروا کے خود مظلوم بن جائیں اور آج جو ہے نا وہ سیرے اپنے گلے میں ڈالیں، لیکن یہ تاریخ لکھتی رہے گی، اس کا نتائج جو مرضی ہوں۔ سچ تو یہی ہے کہ یہ جو گند پیدا کیا ہے نا، یہ پاکستان کی جمہوریت کو برباد کر کے اپنی اجارہ داری کرنے کے لیے یہ اسٹیبلشمنٹ نے کی ہے۔ ہاں آج کے وقت کے اندر ہمیں ان کا ساتھ دینا ہے اور آہستہ آہستہ سٹرگل کو کرنا ہے، اور سول سپریمیسی کے لیے ہم نے جد و جہد کرنی ہے۔ یہ سسٹم اس کے بغیر چل نہیں سکتا۔ تو یہ ہے پی ٹی آئی کا جو ہے نا اب دور دور کوئی معاملہ نہیں نظر آ رہا۔ خان صاحب کا جو میرے پاس اطلاع ہے بڑی پرانی ہے، 2 3 مہینے 4 مہینے پہلے کے آپ میرے بلاگز دیکھیں کہ جولائی کے اندر عمران خان کو شفٹ کر دیں گے بنی گالہ میں، لیکن اس سے پہلے یہ ایک بیماری کا ڈرامہ کریں گے یا جینین بیمار ہوں گے تو لیکن وہ 2 3 4 کمرے ہوں گے، ان کو بالکل نکلنے کی کوئی اجازت نہیں ہوگی، لیکن یہ جو پریشانی ہے روز یہ ملاقاتیں وغیرہ بالکل ختم ہو جائیں گی۔ کوئی مہینے میں ایک آدھا بار جو ہے نا کوئی وکیل وکلا مل لیں، اس کی بھی تعداد طے ہوگی، اور یہ جمع غفیل جتھے یہ بالکل ختم ہو جائیں گے۔ بہنوں کا اس حد تک رہ جائے گا رول، جو میرے پاس معلومات ہے، یہی میں نے 3 4 مہینے پہلے بھی دی تھی کہ وہ اگر نکل کے باہر کوئی سیاسی بات کریں گی نا تو نیکسٹ ٹائم میں وہ بھی نہیں جا سکیں گی، بالکل پھر عید بقرعید کی رہ جائیں گی، اور جو بھی ملاقات ہوگی وہ بالکل ریکارڈڈ ہوگی، یہ سب چیزیں بالکل واضح ہوں گی۔ اب آخری جو موضوع ہے نا جی وہ بڑا امپورٹنٹ ہے، ٹائم اس کے لیے سب سے کم ہے، وہ ہے چائنا کے پیغامات۔ دیکھیں جب سے ٹرمپ کی حکومت آئی ہے نا، اس سے پہلے سے یہ اندازہ تھا کہ ٹرمپ کی حکومت آ جائے گی۔ جو بائیڈن کے دور میں اندازہ تھا کہ جو بائیڈن اور ٹرمپ یہ سارے جو ان سے ہیں نا، یہ وہ بڈھے طوطے ہیں جن کو پنجروں میں